बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान मजीद और आप देख रहे हैं हमें डिजिटल मीडिया पे। नाज़रीन, कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ और जो कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट है इसके मुतल्लिक हम मुख्तलिफ़ वीडियोस पहले भी अपलोड कर चुके हैं और जो तफसीलात हैं, जो बेज़ाब्तियाँ हैं इन सोसाइटीज़ के अंदर या इदारों के अंदर, हम उसको भी आपके सामने हाईलाइट करते हैं। नाज़रीन, हमने जिना गार्डन जो फेडरल एम्प्लॉयज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी का एक प्रोजेक्ट है उसके मुतालिक भी बहुत सारी वीडियोस बनाई, लेकिन आज जैसे हम बहुत दफ़ा आपको मैनेजमेंट कमेटी की जो बेज़ाब्तियाँ हैं, जो एम्बेज़लमेंट्स करी हैं, जो इन्होंने नुकसान पहुंचाया, हम उसके बारे में भी आपको मुख्तलिफ वीडियोस के अंदर तफसीलात बताते रहते हैं। लेकिन आज मैं ये आपके सामने ये बात थोड़ा सा और क्लियर कर दूं कि जहाँ पे जो मैनेजमेंट कमेटी आती है, जब वो दिन रात इसी चक्कर में होते हैं कि किसी तरह दिहाड़ी लगाई जाए, जब वो खुद इस तरह का माहौल पैदा करेंगे, वो खुद जो है वो करप्शन करेंगे, जो रिकॉर्ड के अंदर टेम्परिंग है वो भी करेंगे, एफिलिएशन की मद में जो प्लॉट्स हैं वो भी मिली भगत से आपस में बांटेंगे। तो जो FECH का इदारा है जिसके अंदर जो एक मुस्तकिल अमला है, ये कसीर तादाद में है, क्योंकि जो कोरंग टाउन के अंदर हेड ऑफिस है वहाँ पे जो बैठे हुए लोग हैं, इसी तरह जिना गार्डन फेज़ 1 के अंदर जो एक अलहदा साइट ऑफिस है वहाँ पे भी बहुत सारे लोग हैं। नाजरीन, हम इसके बारे में बात करेंगे और एक बहुत बड़ा इंकशाफ करेंगे। मैं पहले भी बहुत दफ़ा कह चुका हूँ कि जब बाप चोरी करेगा तो बेटा भी चोरी करेगा, तो आपके लिए बड़ी हैरत की बात होगी। और वो लोग जो लोग इनके ऑफिस में जाते हैं उनको पता ही नहीं कि उनके साथ कितना बड़ा हाथ हो चुका है। आज बात करेंगे जो ऑफिस के अंदर जो स्टाफ है उनकी बात करेंगे। नाज़रीन, हमने पिछली वीडियो के अंदर या उससे पहले आपको ये तफसीलात बताई थी कि बैकडेटेड में जो काम है वो अरूज पे जा रहा है, क्योंकि 4/3/2024 का जो मोहसिन अख्तर कियानी का हाई कोर्ट का जो डिसीजन था, उसके बाद जो नॉन LOP एरिया था उसकी ट्रांसफ़र बंद कर दी गई थी। लेकिन मौजूदा मैनेजमेंट कमेटी ने अपने हवारियों के साथ मिलकर और जो स्टाफ है उनके साथ मिलकर वो धंधा खेला है कि आपकी सोच नहीं है। नाज़रीन, क्योंकि पिछली वीडियो के अंदर हमने ये बताया था कि जहाँ पे अलॉटमेंट लेटर बैकडेटेड पे है वहाँ पे जो टैक्स है वो जमा नहीं हो सकता बैकडेटेड पे। तो इसी सिलसिले में आज हमने वो लोग जो डीलर कम्युनिटी है, जो लोगों ने प्लॉट में इन्वेस्टमेंट की है, उनके लिए ये बहुत बड़ी खबर है और आप इसकी तस्दीक भी कर सकते हैं। ये सिर्फ खबर नहीं है, ये हकाइक पर मबनी वो रिपोर्ट है जो आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, क्योंकि बैकडेटेड पे अलॉटमेंट लेटर तो दिए गए थे, लेकिन वहाँ पे जो बैठा हुआ स्टाफ है उनको ये मालूम था कि ये बैकडेटेड पे FBR के अंदर जो फीसिस हैं वो नहीं जमा हो सकती। वहाँ पे जो बैठा हुआ स्टाफ है उन्होंने ये खेल खेला और ये बहुत बड़ा खेल खेला। उन्होंने जिस बंदे की 1 लाख या 2 लाख रुपए फीस थी FBR में जमा, उन्होंने कहा कि ये हमें जमा करवा दें, जैसे ही ट्रांसफरें ओपन होगी हम आपको ये करंट डेट के अंदर आपका जो FBR का जो पैसा है, जो टैक्सेस है, वो हम जमा करवा देंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हमारी मालूमात के हिसाब से जो अगर 1000 प्लॉट इस पूरे टेन्योर के अंदर बैकडेटेड पे ट्रांसफ़र हुआ, उसमें जो LOP के अंदर था वो कंडीशनल था, लेकिन नॉन LOP का जो था वो टोटल इसको बंद कर दी गई थी। यहाँ पे ये जो धंधा खेला गया, ये स्टाफ का खेला गया। यहाँ पे जो फीसें जमा होती थी वो उन्होंने जमा नहीं करवाई। अगर किसी बंदे की 1 लाख या 2 लाख रुपए फीस है तो अब आप देखिएगा अगर 700-800 प्लॉट ट्रांसफ़र हुए हैं तो ये कितनी बड़ी अमाउंट बनती है। वो लोग जिन्होंने स्टाफ के लोगों को जाके टैक्स की फ़ीस जमा करवाई है, आप जाके चेक करवाएं कि वो पैसा जो है वो कहाँ यूज़ हो गया। मेरी मालूमात के हिसाब से और जो बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ये मालूमात मुझ तक पहुंचाई, उन्होंने ये बताया कि यहाँ पे जिना गार्डन के अंदर जो लोग बैठे हुए थे, हम उनके नाम भी लेंगे और उनकी तफसीलात भी नेक्स्ट वीडियो के अंदर पेश करेंगे और आपको बताएंगे कि ये धंधा जो है जिस लोगों ने ये किया है, ये पूरा एक गैंग था और इनको पता था कि आज न कल ये जो धंधा है ये सामने आएगा। इसी सिलसिले में इन्होंने, जब मैं इनके ऑफिस में गया 11 अप्रैल को, तो इन्होंने मुझ पे 2 FIR करवाई, क्योंकि इनको मालूम था कि ये इनके जो काले करतूत हैं वो सामने आ जाएंगे। आज भी ये मैटर कोर्ट कचहरी में है, चले हमारी ज़मानत हो गई है, लेकिन आप उस धंधे की बात सुने तो हैरान हो जाएंगे कि यहाँ पे जो लोग इसमें शामिल थे उसमें जिसने ख़ास तौर पे इसने पूरा जो खेल है वो रचाया और उसने अपनी इन्वेस्टमेंट की, वो है जिना गार्डन फेज़ 1 के अंदर स्ट्रीट नंबर 3A। यहाँ पे एक घर 40-80 का ख़रीदा गया। आप सोचें कि 40-80 का घर जिसकी तनख्वाह 50,000 रुपये है वो ख़रीद सकता है। इसके साथ ही चौधरी इरशाद साहब, इनकी जगह जो जिना गार्डन फेज़ 1 का जो मेन जो गेट है, इसके रोड जो जा रही है नेवल की तरफ, चौधरी इरशाद साहब की जो ज़मीन है वहाँ पे बाउंड्री वॉल लगी। इससे 1 या 2 आगे एक फार्म हाउस बना हुआ है।
اس شخص نے یہاں پہ بہت بڑا فارم ہاؤس بنا لیا ہے اور یہاں پہ اس نے مختلف قسم کے اینیملز رکھے ہوئے ہیں، یہاں پہ بھیڑ بکریاں بھی رکھی ہیں، گائے بھینسیں بھی رکھی گئی ہیں۔ تو میرا پھر وہی سوال آتا ہے کہ یہ شخص جو آفس کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اس کی اتنی بڑی جرت کیسے ہو چکی ہے؟ اس کے پاس یہ پیسہ کہاں پہ آیا ہے؟ یہ کیسے آیا ہے؟ یہ اس شخص نے وہاں پہ انویسٹمنٹ کر دی۔ تو جو حقیقت ہے وہ یہی ہے کہ جن لوگوں نے بیک ڈیٹیل پہ اپنے پلاٹ ٹرانسفر کروائے ہیں، ان میں سے میجورٹی کا جو پیسہ تھا وہ جہاں جمع نہیں ہوا، وہ پیسہ ان کو معلوم تھا کہ یہ ان کے دور کے اندر ٹرانسفریں نہیں کھلیں گی، ان کے پاس یہ جواز ہو گیا کہ جو مینجمنٹ کمیٹی چلی گئی ہے اب یہ پیسہ جو ہے وہ خرد برد ہو چکا ہے، اور یہ کوئی بھی بندہ اس کی ذمہ داری نہیں لے گا، کیونکہ یہ مینجمنٹ کمیٹی کا تو یہ وتیرہ ہے کہ جب سے یہ لوگ آئے ہیں انہوں نے یہ کالا دھندا یہاں شروع کیا تھا، اور جو نیچے بغل بچے بیٹھے تھے انہوں نے بھی اپنا خوب کرپشن کے اندر ڈبکیاں لگائی ہیں۔ تو ناظرین، میں وہ تمام لوگ جنہوں نے وہ ڈیلر کمیونٹی ہو یا وہاں کے جو انویسٹر ہیں یا جو کوئی رہائشی تھا جس نے وہ پلاٹ بیک ڈیٹیل پہ ٹرانسفر کرایا، میری اس سے درخواست ہے کہ وہ اپنے پلاٹ کو جا کے چیک کروائیں، اپنی فائل کو چیک کروائیں، اور اس فائل میں دیکھیں کہ کیا اس کا ٹیکس جو ہے وہ جمع ہو چکا ہے۔ وہ تمام ٹیکس جو آپ نے کسی کو اس بھروسے پہ دے دیے تھے، آپ نے ہینڈ اوور کر دیے تھے کہ یہ سوسائٹی کے اندر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، یہ آپ کا ٹیکس جمع کروا دیں گے اور آپ کا جو کام ہے وہ ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ناظرین، میری آپ سے دوبارہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے پلاٹ، اپنی فائل اور اپنی ایسٹس کو دوبارہ چیک کریں، یہ آپ کے ساتھ بہت بڑا فراڈ ہو چکا ہے۔ اور وہ لوگ جن کو میں بہت دفعہ یہ کہہ چکا تھا کہ اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے آواز بلند کریں، میں ان کے لیے صرف اتنا ہی کہوں گا۔ ناظرین، وہ لوگ جو H8 کے قبرستان میں لیٹے ہوئے ہیں اور وہ جو H11 کے قبرستان میں دفن ہیں، وہ اپنی آواز اور اپنے حق کے لیے آواز اس لیے نہیں بلند کرتے تھے کہ کہیں وہ دنیا سے چلے ہی نہ جائیں، تو آج وہ بھی وہاں پہ لیٹے ہوئے ہیں۔ تو میری آپ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے اپنے حق کے لیے آواز بلند کریں۔ جو مافیا ہے، جو آپ کے ایسٹس کو لوٹ کھسوٹ کر کے بھاگنے والا، فرار ہونے والا ہے، آپ ان کا احتساب کریں۔ ناظرین، ساتھ ہی میں اپنی بہت ساری ویڈیوز میں آپ سے ریکویسٹ کر چکا ہوں کہ آپ اپنے پلاٹ کو کلیئر کریں، اپنے پلاٹ کی NDC اپلائی کریں۔ جب آپ کی NDC کلیئر ہو جائے گی، یہ 1000 1200 1500 کا ایک خرچہ ہے، لیکن اس سے آپ کو بہت بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ مینجمنٹ کمیٹی اپنا ٹینیور پورا کر چکی ہے، بلکہ ایکسٹرا ٹائم لے چکی ہے، بونس ٹائم پہ چل رہی ہے، وینٹیلیٹر پہ چل رہی ہے، یہ کسی ٹائم بھی جا سکتی ہے۔ یہ بار بار عوام سے کہتے تھے کہ ہمارا ٹینیور پورا نہیں ہو رہا، اب ان کو اپنا ایکسٹرا ٹائم بھی مل چکا ہے۔ یہ جو انہوں نے دودھ اور شہد کی نہریں یہاں سے نکالنی تھی، وہ بھی نکال کے دکھا چکے ہیں۔ جو لوگوں کو بیوقوف بنایا گیا تھا 3 سال سے، وہ ٹائم بھی گزر چکا ہے۔ تو یہ تو پاسبلٹی ختم ہو چکی ہے کہ لوگوں کو کچھ ملے گا، کیونکہ یہ سب کھیل ان کا کھیلا ہوا تھا اور یہ کھیل اختتام کی طرف ہے۔ تو میری ان تمام دوستوں سے، بے شک وہ کسی سوسائٹی میں ہیں، چاہے وہ سواں گارڈن میں ہو، چاہے وہ میڈیا ٹاؤن میں ہو، چاہے وہ ڈاکٹر کالونی میں ہو، چاہے وہ کسی بھی کوآپریٹیو یا کسی سوسائٹی میں ہو، تو میری ان سے ریکویسٹ ہے، اور خاص طور پہ جو فیڈرل امپلائیز کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی کے جو لوگ ہیں جنہوں نے یہاں پہ انویسٹمنٹ کی ہے، وہ ڈیلر ہوں یا وہاں پہ رہنے والے ہوں یا انویسٹر ہوں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے پلاٹ کی NDC کروائیں، کیونکہ ان کا ٹینیور اینڈ ہونے والا ہے۔ ممکن ہے، بلکہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس میں پاسبلٹیز ہے کہ وہ پلاٹ جو ہے ڈپلیکیٹ ہو چکا ہو۔ ایسا نہ ہو کہ جب یہ لوگ وہاں سے چلے جائیں پھر آپ لکیر کے فقیر بنے رہیں، پھر اس کے بعد رونا پیٹنا شروع ہو جائے گا، پھر اداروں میں جائیں گے، کوآپریٹیو ادارے میں جائیں گے، آپ کیسز کریں گے، لیکن وہ دھندا وہ ان کے لیے سود مند ہے جو بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس میں جو اندر کا سٹاف ہے وہ بھی اس ٹائم پورے کا پورا شامل ہے، اور جو مینجمنٹ کمیٹی ہے وہ تو ماشاءاللہ الا ماشاءاللہ ہے، کیونکہ جب پھر وہی بات ہوگی کہ جب باپ چوری کرے گا، راستے سامنے نظر آ رہے ہوں گے ان کے بچوں کو، ان کے بغل بچوں کو، تو ان کے بغل بچے بھی وہی کام کریں گے جو ان کا باپ کر رہا ہے۔ تو اس طرح جو مینجمنٹ کمیٹی ہے جو اس نے کالا دھندا کھیلا ہے، اسی طرح اس کرپشن کے اس دور کے اندر، اس کرپشن کے سارے دھندے کے اندر جو اندر کا سٹاف ہے انہوں نے بھی خوب مال کمایا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ کو ان تمام لوگوں کے نام اور تفصیلات دیں گے جو اس کالے دھندے میں شامل ہیں، جو اندر بیٹھ کے جو کالی بھیڑیں تھیں جنہوں نے آپ کے ایسٹس کو لوٹ کھسوٹ کا حصہ بنایا اور اپنی جائیدادیں اپنے ایسٹس میں اضافہ کیا، لیکن آپ کے بارے میں کچھ نہیں سوچا۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عرفان مجید کو اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو مزید اپڈیٹ دیں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔